थोड़े से और एक सहाफ़ी को ये होना चाहिए आइडियलिस्ट। अगर हम आइडियलिस्ट नहीं है ना, आइडियलिज्म की बात नहीं करते कि या हम ये बैठ के जस्टिफिकेशनें देते हैं एक्ट्स ऑफ मिशन कमीशन की, तो हमको सियासी वर्कर हो सकते हैं, जर्नलिस्ट नहीं हो सकते। बहुत सारे लोग हमें कहते हैं कि आप ऐसी बातें करते हैं जो होने वाली नहीं है। सहाफ़त आप आके करते हो इसीलिए कि आपने बताना होता है किस तरह के मुआशरे में किस तरह के लोग आपको जो आइडियलिज्म पे चलते हैं, जर्नलिज्म जो आइडियलिज्म पे बिलीव नहीं करते, मैं उनको साफ ही नहीं मानता। ये हो सकता है मेरी राय है, लोग उससे आगे डिसएग्री करें कि आपने आगे एडजस्टमेंट नहीं करनी होती है अब उसके साथ, हालात जैसे हैं जहाँ के बुनियाद फिर अब साफ ही नहीं है। यू आर ए कॉमनर कि सहाफ़ी तो लड़ता है। मैं इनकी बात को ज़रा आगे लेके चलना चाह रहा हूँ। जो ये बार बार हम कह रहे हैं कि आईजी साहब ने स्टैंड क्यों नहीं लिया, बहुत सारे लोग हैं मुमकिन नहीं था। अब ये बहुत सारे लोग हमें कहें उनकी क्या जरूरत थी, वो कैसे लेते, उनको इंटेलिजेंस एजेंसियाँ उठा के ले गई थी, उनको रेंजर्स उठा के ले गई। भाई साहब, इसलिए हम कहते होते हैं कि जनाब आपको ऐसा अफसर लगाना चाहिए जो ये रेंजर्स को भी रजिस्ट कर सकता, जो वहाँ पे इंटेलिजेंस एजेंसी को भी कह सकता है कि जनाब स्टे अवे, कि आपका काम नहीं है, आप करेंगे तो जय अब ज़्यादा से ज़्यादा जो कर सकते हैं मुझे जाके आप उस पर ट्रांसफ़र करवा दें, या फोर्सफुली आप मुझे ले जा सकते हैं, ले जाएं, ये काम मैं नहीं करूँगा। मुझे वाक़या याद आ गया सर, लोग ऐसे लेजेंड नहीं बनते होते कि अगर लोगों के हम यहाँ पे इज्जत कमाते हैं ना, कुछ लोग उसके पीछे बड़ी बड़ी कहानियाँ होती हैं। मीर जुबैर महमूद साहब की मैंने रात भी बात की थी। मैं दो लोगों का मैंने फिर कह रहा हूँ, एक उस तारिक खोसा से ये हो गए, मीर जुबैर हो गए। आपको जो नई पुलिस में लोग आ रहे हैं ना, जो ज्वाइन कर रहे हैं, इनके लिए रोल मॉडल ये लोग होने चाहिए। मुश्ताक महार साहब जैसे बंदे नहीं होने चाहिए। ये पुलिस कहते हैं ना बाज़ दफ़ा कि हमारे सामने रोल मॉडल नहीं है। आपको हर प्रोफेशन में रोल मॉडल्स आपको चाहिए। मीर जुबैर साहब का वाक़या सुन लें सर कि कैसे लोग होते हैं। इनको सर इनको फ़ोन आया है मीर जुबैर साहब को, ये बैरून मुल्क थे, बाई चांस में ये इनसे मेरी मुलाकात हुई कि किसी उस पर गए हुए थे अपने इस पर, तो मेरी इनसे मुलाकात हुई। तो मैं तो आगे इन्होंने पूछा कि कितने दिन इधर है, मैं कि जी हूँ मैं कोई हफ्ता डेढ़ हफ्ता। तो इन्होंने कहा बस जी कि मैं जा रहा हूँ, तो हफ्ते बाद या मैं 2-3 दिन बाद वापस आ रहा हूँ, आपसे तफसील से मुलाकात होगी, पाकिस्तान जा रहा हूँ। तो मैं कि पाकिस्तान क्या करने जा रहे हैं? तो उन्होंने कहा जनाब कि मुझे फेडरल हुकूमत का फ़ोन आया है, और उस वक्त नवाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म थे। उन्होंने ये कहा कि हम चाहते हैं कि आपको आईजी सिंध लगाना चाहते हैं हम। और मीर जुबैर की बड़ी, फिर मैं कह रहा हूँ, बहुत बड़ी ज़ात है उनके पुलिस के महकमे में, हर बंदा तारीफ़ करता है। अब ज़रा इंटेग्रिटी देखें ज़रा। तो मुझे कहते बस ये थोड़ी सी मैंने हाज़िरी लगवानी है, तो हाज़िरी लगा के बस ये मैं आ रहा हूँ 2-3 दिनों, फिर बैठ के लंबी गाम मारते हैं। तो मैं कही आप तो आईजी लगने जा रहे हैं, तो आप कह रहे हैं मैं 2 दिन बाद वापस आ रहा हूँ, और वो भी सिंध का आईजी लगने जा रहे हैं। उन्होंने ये बात सुनी, ये एक उनकी फॉर्मेलिटी है। आसिफ अली जरदारी साहब मुझे कब रखेंगे इसका, ये सिंध का आईजी, वो भी मीर जुबैर महमूद को रखेंगे कि आएँ और आप आईजी लग जाएं यहाँ पे सिंध में। तो लेकिन क्योंकि फेडरल हुकूमत मुझे कह रही है, तो सो आई हैव टू गो, मैं मिल लेता हूँ उनसे। ये जाके इनकी मुलाकात हुई, ये पाकिस्तान जब है मीर जुबैर महमूद, इनकी मुलाकात हुई यहाँ से आसरी साहब से, कि मुश्ताक महर को जो हीरो बना रहे हैं ना हमारी पूरी कौम, कि बड़ा जी जुल्म ज्यादती हो गया। इनका वहाँ से मुलाकात हुई। आसिफ अली जरदारी साहब ने इनसे पूछा, मतलब उसके कटसी के बाद, जी अपना ज़रा तारुफ करवाएं कि आप कौन हैं। वन लाइनर तारुफ दिया इसने, ये मीर जुबैर महमूद ने, वन लाइनर। और ये मुलाकात उसके बाद ख़त्म हो गई, वो और उसके बाद वो वापस अपने काम से चले गए। उन्होंने कहा जनाब कि मेरा तारुफ ये है कि आपके जो दोस्त हैं रियाज लाल जी, जिन्होंने स्टील मिल ऑफ ये पाकिस्तान में जितनी सबसे ज़्यादा करप्शन की लूटमार हुई है, तो मैं वो हूँ जिसने आपके रियाज लाल जी के खिलाफ इंक्वायरीज भी की हैं, गिरफ्तारी के लिए भी हमने किया है, मैं वो बंदा हूँ जनाब। ये मेरा तारुफ है, ये मेरी चीज़। उसके बाद आप मुझे बताएं, आसिफ अली जरदारी ने मीर जुबैर महमूद को लगाना था आईजी? नहीं। आप ऐसे लोग तो आपसे डिजेस्ट नहीं होते, ये मीर जुबैर ये महमूद जैसे, आपसे तारिक खोसा जैसे बंदे आपसे डिजेस्ट नहीं होते कि उनको जरदारी साहब ने फ़ोन किया कि स्टील मिल की करप्शन की इन्वेस्टिगेशन आप कर रहे हैं एज ए DGFIA, तो इसको रोक दें। उन्होंने कहा सॉरी सर मैं तो नहीं रोकता। उन्होंने कहा फिर आप काम नहीं कर सकते, उन्होंने मत करें। ये थोड़ा सा मुश्ताक महर से साहब से मैं पूछना चाहता हूँ, कभी आपने मीर जुबैर महमूद का नाम सुना है, कोई तारिक खोसा का नाम सुना है? थोड़ी सी डिग्निटी, थोड़ी सी सेल्फ रिस्पेक्ट, अच्छा अपनी छोड़ दें, अपने ज़रा अपने प्रोफेशन की देख लें कि कितनी बड़ी पुलिस फोर्स आपको देख रही है। ये जो आज हमें बताया जा रहा है कि ये डिमोरलाइज हो गए जनाब, ये डिमोरलाइज आपके चीफ ने किया है, आपको आपके पुलिस आपके चीफ ने किया है। ये थोड़ी सी जुर्रत रखते और इस तरह का तारुफ करवाते जैसे उस मीर जुबैर महमूद ने करवाया था, जनाब मैं वो हूँ जरदारी साहब, जिसने आपके जाती दोस्त रियाल या लाल जी साहब इन कंपनी को वो किया हुआ है, यहाँ पे इंक्वायरी की हुई है और उनको पकड़ा हुआ है, या उनको मैंने गिरफ्तार करना है। आप वहाँ डम्मी बिठाते हैं, इसी तरह के लोग बिठाते हैं। आपको याद है कलीम इमाम साहब ने थोड़ी सी रेजिस्ट की थी, पूरी पीपल्स पार्टी वो हो गई थी कि जनाब के इनको हटाएं, वो लेटरबाजी शुरू हो गई थी। ये AD ख्वाजा साहब थे, इन्हें आके महर मुश्ताक साहब जैसे बंदे चाहिए सर, जो इनके हुक्म पे बिल्कुल बंदे मारने पड़े, वो क्राइम करने पड़े, जो पोस्टिंग ट्रांसफर, इसलिए पीपल्स पार्टी उनके पीछे खड़ी हुई है। सारे काम भी इन्होंने कर लिए हैं,
جو کام ان سے کروائے گئے تھے وہ آ کے وزیر اعلیٰ صاحب نے بھی وہی کیے ہیں, وہ مشتاق ماہر صاحب نے بھی کی ہیں, ان کے ڈی اے جی نے بھی, کہ کرنے کرانے کے بعد مظلوم بن کے یہ رونے کے لیے آ گئے پوری عوام کے سامنے ہمارے ساتھ ظلم. بھائی اس وقت ہم سٹینڈ لیتے ہیں, اس وقت کھڑے ہوتے آپ. کانسٹیبل کوئی اگر کہے کہ جی مجھے انڈر ڈیورس جو ہے بندوق رکھ کے میرے سے غیر قانونی ایف آئی آر کروا لی تو سمجھ بھی آتی ہے. آئی جی ہے کہ اس کی ایک اپنی ڈگنیٹی اس کو وہ ہے. دوسرا یہ بیانیہ پیپلز پارٹی کا اور نون لیگ کا جو تو ہے ہی, پیپلز پارٹی کا بھی ہے جی ووٹ کو عزت دو, کہ جی اسٹیبلشمنٹ جی حکومت کے اوپر حکومت ہے, حکومت کے نیچے حکومت ہے. تو بھائی صاحب آپ بھی ووٹ کو عزت دلوائیں نا, آپ کو اپنے چیف منسٹر کی ووٹ کی عزت دلوائیں, کہ اس کی عزت کروائیں کہ اس نے جو ڈیسیجن لے لیا نہیں ہونا تو نہیں ہے, جس آفیشل نے کیا ہے ایکشن لیں. ہم بھی تو یہ کھل کے بات کر رہے ہیں نا, آپ تو وہ ان کا نام لیتے بھی ڈرتے ہیں جنہوں نے اٹھایا ہے. اشارے استعمال ہوتے ہیں, سلیکٹڈ, وہ لوگ, وفاق, فلانا, اشارے دے رہے ہیں, وہ نام لو. اس کے بعد پھر جو ہے آپ نے, میں نے کہا ساتھ میں اب بیان یہ ہے کہ جی رینجرز ہمارے پاس تو دیکھنا نہیں ہے تو رینجر ہٹا دیں. آپ ہر 3 مہینے بعد اجازت دیتے ہیں, حوصلہ کریں, آج ہٹا دیں, آج ہٹائیں, ایک دن میں کر سکتے ہیں یہ ہر 3 مہینے بعد یہ ان کو ایکسٹینشن جو دیتے ہیں ہٹائیں, اپنا صوبہ چلائیں. بات یہ جس طرح کا نظام سندھ میں بنایا ہوا ہے نا, تو ہمیں نہ یہ سنائیں کہ جی وہاں پہ بڑا کوئی آئیڈیل ہے, سفارش نہیں چلتی. وہ سب کو پتہ ہے کہ وہاں کس قسم کا کوئی پولیٹیکل سسٹم ہے, وہی یہ پیٹرنج بیسڈ ہے, اس طرح ہی چلتا ہے, یعنی اندوستیاں فیوڈل سسٹم. مراد علی شاہ صاحب بھی کہہ رہے کہ حکومت گرائے جانے کی سب کو دھمکیاں پتہ دی ہے جا کہ رہی کیسے نوکریاں ہوتی ہیں, لگائی جاتی ہیں, پوسٹنگز کیسے ہوتی ہیں. مراد علی شاہ صاحب بھی کہہ رہے کہ حکومت گرائے جانے کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں. وہ اب کہہ رہے ہیں نا, پہلے جو تھا وہ جو غلام نبی میمن صاحب جو تھے ایڈیشنل آئی جی جو پکڑے گئے تھے, ان کا پہلے یہ ڈیسائیڈ ہوا تھا, انہوں نے کہا نہیں جی ہم نے سارا کچھ اپنی مرضی سے کیا ہے. تو وہ ساروں کا وہی بیانیہ تھا, چیف منسٹر صاحب نے پہلے دن سر پہ, وہ تو بعد میں کہا کہ جناب ہو یہ آپ بالکل ہی وہ ہے, یہاں گنجائش ہے, یہاں یہ کی جاتی ہے. مگر میں کہتا ہوں کہیں تو کھڑے رہیں. اب یہ مولانا کا چل رہا ہے, آج کا بھی چل رہا اس سے تھا. پہلے آپ مولانا پہ جائیں, وہ اس پہ یہ ذرا اسی کو دیکھ لیتے ہیں. یہ فیڈرل حکومت کی بات ہو رہی ہے, اب ذرا اس سائڈ کو بھی ذرا دیکھ لیتے ہیں. انکوائری اگر یہ فیئر ہوئی نا, اس میں سے آپ دیکھیں کہ 2-3 فیڈرل منسٹر نکلیں گے جو اس حکومت کے لیے امبیرسمنٹ ہے مسلسل, جنہیں یہ سمجھ نہیں آتی کہ ان کو ٹویٹ کیا کرنا ہے, کس موقع پہ کرنا ہے, انہوں نے ٹی وی پہ کیا بیانات دینے ہیں, یا کیا اس پہ آ کے انہوں نے چیزیں کرنی ہیں. آپ ان کے وزیروں کی انوالومنٹ دیکھیں, ان میں یہ جتنا بھی موقع دیا ہے انہوں نے, آپ دیکھیں گے کہ ان کی آپس میں کولابریشن نکلے گی سر. اس میں کوئی ایک آدھ وفاقی وزیر صاحب جو ہے نا بالکل جو کراچی سے ہیں, حکومت بھی کہہ رہی ہے وہ نکلے گی. انہی کو شوق ہے, کیونکہ ہر ایک کو وہ بتاتے پھر ہوتے ہیں کہ میری انٹیلیجنس ایجنسی سے کتنی دوستی ہے. حالانکہ پرائم منسٹر نے منع کیا ہے, کوئی پرائم منسٹر نہیں پڑ گیا. سر پرائم منسٹر آف پاکستان صاحب کو بھی بالکل یہ وزیر صاحب نے ساری چیزیں سمجھی ہوں کہ سر مجھے ہینڈل کرنے دیں, ہم پیپلز پارٹی کو ٹھیک کر دیں گے. یہ انٹیلیجنس ایجنسیز کے رابطے, ان سے تعلقات, یہ بڑے فخر سے آ کے سب کو بتاتے ہیں, صحافیوں کو بتاتے ہیں. یہ فوج میں اپنے لنکس اور اپنا کلاؤڈ یہ بتاتے ہیں. انہی کی ہی ہوگی تجویز ہوگی, انہوں نے ان کو کہا ہوگا کہ آپ لوگ انوالو کیوں نہیں ہوتے اس میں, آپ لوگ ہوں, انہوں نے ان کو تجویز. یہ نکلے گی انکوائری میں سے, میری بات آپ یاد کر کے لکھ لیں کہ فیڈرل حکومت کے جو ان کے منسٹر صاحب ہیں وہ اس میں سے نکلیں گے. عقل کی بات یہ تھی حضور, آپ ذرا معاملہ جو میں نے پہلے بھی کہا کہ پورا ملک اس پہ احتجاج کرنا شروع ہو گیا تھا کہ قائد اعظم صاحب کے اس پہ مزار پہ آپ نے حرکت کیوں کی ہے, آپ ان کو کرنے دیں. اب دوسری بات یہ ہے کہ جو اس پہ آپ بات کریں عمران خان صاحب کی, کہ جو انہوں نے اپیل نہیں کی, یہ خان صاحب کا اس وقت اس پورے معاملے سے غائب ہو جانا, آلریڈی ان کی اتھارٹی جو ہے سویلین اتھارٹی بہت ویک ہے. اس کا نقصان یہ ہو رہا ہے, ایون اس کو اسٹیبلشمنٹ کو نقصان ہو رہا ہے کہ جب آپ کا پوزیشن لیڈر جو ہے بلاول جو ہے, جو آپ نے بالکل صحیح پوائنٹ آؤٹ کیا کہ آپ اس وقت تو نہیں خیال آتا کہ جناب کہ مجھے آرمی چیف کو وہ جو ہے ان کو اپیل نہیں کرنی چاہیے. آپ پرائم منسٹر کو کریں نا, یا پرائم منسٹر کو آپ نہیں مانتے سپورٹ نہیں, پھر کسی کو نہ کریں, پھر پریس کانفرنس کریں, یہ ہمارے سے ظلم ہو گیا. آپ ایک طرف آرمی چیف کو آپ نے جا کے آ کے ان کو اپیل کر کے آپ نے کوڈ آف آنر, کوڈ آف پالیٹکس, یہ آپ نے پولیٹیکل ایتھکس یا کانسٹیٹیوشن کو آپ نے ویلیشن نہیں کی. آپ کو پھر پرائم منسٹر کو آپ کو کرنا چاہیے تھا. اور پرائم منسٹر صاحب جس طریقے سے غائب ہو گئے نا سر, یہ ان کی لیک آف انٹرسٹ, وہ سیریس نہیں ہے پھر حکومت کرنے میں, کہ آپ کا دوسرا تیسرا دن ہے, آپ کہیں نظر نہیں آ رہا, اتنا بڑا پولیٹیکل کرائسس ہے. ایک کہیں گے تقریر کریں گے, 3-4 دھمکیاں دیں گے, 2-4 کو آپ کے اس کو مذاق کریں گے. یہ آفس آف پرائم منسٹر آف پاکستان کو مذاق نہ بنائیں, یہ سیریس کام ہے, پورے ملک دو پہ لگا ہوا ہے. اور تیسرا دن ہے پرائم منسٹر آف پاکستان جو ہے نا, ان کا کوئی خبر نہیں ہے کہ وہ کہاں پہ جاتے ہیں. مجھے یاد آتا ہے کہ اس وقت چودھری نثار علی خان صاحب ایسے ہوتے تھے, وہ بھی جب کہ بہت بڑا واقعہ ہو جاتا تھا وہ غائب ہو جاتے. 3 دن بندے ڈھونڈتے رہتے تھے کہ چودھری صاحب کدھر ہیں. وہ چوتھے دن جب چیزیں نارمل ہو جاتی تھی نا, کہ اب مجھے نہیں پتا وہاں پہ یہ دونوں کیونکہ ایسن کالج کے پڑھے ہوئے ہیں, عمران خان صاحب بھی اور یہ چودھری نثار, اور مجھے نہیں پتا وہاں پہ یہ سمجھایا جاتا ہے کہ ہاؤ ٹو مینیج. کوئی اگر مسئلہ پیدا ہو گیا ہے نا,
अगर एशियन कॉलेज में ये पढ़ाया जाता है स्टूडेंट्स को कि 3 दिन के लिए गायब हो जो चौथे दिन तक चीजें नॉर्मल होगी, यू कैन कम बैक, तो मुझे नहीं पता